सबसे पहले बात करें मुल्तान टेस्ट में स्पिनर्स का राज, बैटर्स का इम्तिहान। दूसरे टेस्ट मैच में वेस्ट इंडीज की दूसरी इनिंग्स में बैटिंग और बगैर किसी नुकसान के 47 रन बना लिए। मेहमान टीम को पाकिस्तान पर 56 रन की बढ़तरी हासिल है। कप्तान क्रेग ब्रैथवेट और मैकल ल्यूज विकेट पर मौजूद। पहली इनिंग्स में पाकिस्तान की टीम 154 रन पर ढेर हो गई थी। वेस्ट इंडीज की टीम पहले इनिंग्स में 163 रन बना पाई। दूसरा टेस्ट वेस्ट इंडीज की दूसरी इनिंग में बैटिंग बगैर किसी नुकसान के 47 रन बना लिए। मुल्तान टेस्ट में स्पिनर का राज, बैटर्स का इम्तिहान। मेहमान टीम को पाकिस्तान पर 56 रन की बढ़तरी हासिल है। वेस्ट इंडीज की टीम पहले इनिंग्स में 163 रन बना पाई थी। रिपब्लिकन्स ट्रंप की तीसरी बारी के लिए आईनी तरमीम के लिए कोशा। अमेरिका में किसी को तीसरी बार सदर मुंतखब करने की करारदाद पेश। अमेरिकी आइन के मुताबिक सदर सिर्फ 2 मरतबा ही मुंतखब हो सकता है। तरमीम की करारदाद कांग्रेसमैन एंडी ऑगलिस ने पेश की। रिपब्लिकन्स रहनुमा एंडी ऑगलिस ने कहा कि ट्रंप ने खुद को इनकलाबी शख्सियत साबित किया। ट्रंप अमेरिका को अजीम बनाने की सलाहियत रखते हैं। ट्रंप को मकसद पूरा करने के लिए ज़रूरी वक्त मिलना चाहिए। 22वीं तरमीम के जरिए आयद हदूद पर नजरसानी होनी चाहिए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और डेनमार्क के वज़ीर-ए-आज़म के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ। डोनाल्ड ट्रंप का एक बार फिर ग्रीनलैंड अमेरिका को बेचने पर जोर। ट्रंप ने डेनमार्क के इनकार पर सख्त अल्फाज का इस्तेमाल किया। बैनुल-अक़वामी मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिकी सदर ने डेनमार्क को मखसूस इक़्तिसादी इक़दामात की धमकियां भी दे दी। कॉल के दौरान अमेरिकी सदर ने जारहाना अंदाज अपनाया। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का तालिबान के अहम रहनुमाओं पर इनाम रखने का इंदिया। कहते हैं इतलात हैं तालिबान ने ज़्यादा तादाद में अमरीकियों को यरगमाल बना रखा है। तालिबान के सरकर्दा रहनुमाओं पर बड़ा इनाम रखना पड़ेगा। तालिबान पर रखा गया इनाम उसामा बिन लादेन पर इनाम से बड़ा हो सकता है। पीटीआई रहनुमा शेख वकास का कहना है कि तय हो चुका हुकूमत के साथ नहीं बैठना। हुकूमत के मुनाफिकाना रवैये की वजह से मुज़ाकरात ख़त्म हुए। प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू के दौरान उन्होंने मजीद कहा कि मौका मुज़ाकराती कमेटी नहीं बानी पीटीआई ने देना है। हुकूमत के खिलाफ ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाएंगे। पीपल्स पार्टी बतौर इत्तेहादी हुकूमत को ब्लैकमेल कर रही है। अपोजिशन अलायंस के लिए पीपल्स पार्टी से राब्ता नहीं करेंगे। पीपल्स पार्टी हुकूमत से खुश नहीं तो बाहर निकले। देखिए, ये बात तो बिल्कुल तय है कि इन्होंने नोटिफिकेशन नहीं किया है, इन्होंने जुडिशल कमीशन नहीं बनाया है। साहबजादा हामिद रजा के घर इन्होंने उनके मदरसे पे हमला करवाया पुलिस से, तो मुज़ाकरात ओवर हो गए थे, क्योंकि ये तय हो चुका है कि इनके साथ नहीं बैठना। अगर मुज़ाकराती कमेटी मिल लेती है, जो कि उनका कानूनी हक भी है, अदर दैन मुज़ाकराती कमेटी भी, प्रिजनर राइट्स भी और इनके भी, तो खान माइट टेक सम अदर डिसीजन। बट वो तो जब बात आएगी तब आएगी, जब मुलाकात होगी तो फिर देखेंगे। अभी तक वो जो 2 मेन पार्टीज हैं, ऑब्वियसली हुकूमत के जो इत्तेहादी हैं, पीपल्स पार्टी नहीं, अभी तक दे आर नॉट इन द प्लान कि हम उनको रीच आउट करेंगे। बलूचिस्तान के 25 अजला में ज़िमनी बलदियाती इंतखाबात के लिए पोलिंग जारी। पोलिंग बगैर वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। इलेक्शन कमीशन बलूचिस्तान के मुताबिक 50 जनरल वार्ड्स में 167 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 43,784 है। सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। इब्रार अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। इब्रार, क्या तफसीलात हैं? जी हाँ, बिल्कुल। बलूचिस्तान के 25 अजला में जो लोकल गवर्नमेंट है, इसके ज़िमनी इलेक्शन जो है जारी है। इलेक्शन इंतखाबात के लिए पोलिंग का अमल सुबह 8 बजे शुरू हुआ और 8 बजे के बाद से जो है वोटर्स जो है अपना हक़ रायदही इस्तेमाल करने के लिए पोलिंग स्टेशन पहुँच रहे हैं। अगर पोलिंग स्टेशन की बात की जाए तो 60 पोलिंग स्टेशन जो हैं वो कायम किए गए हैं, जहाँ पर 43,784 वोटर्स जो है अपना हक़ रायदही इस्तेमाल करेंगे। सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। पोलिंग स्टेशन के अंदर और बाहर सिक्योरिटी फोर्सेज के जो है एहलकार तैनात किए गए हैं, ताकि कोई खुशगवार वाक़या जो है वो पेश ना आ सके। 60 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं और पोलिंग का अमल सुबह 8 बजे शुरू हुआ और जो बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जो है वो जारी रहेगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया इब्रार। सिक्योरिटी फोर्सेज ने खैबर पख्तनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में 3 अलग अलग कार्रवाइयों में 30 ख्वारिज को जहन्नुम वासिल कर दिया। मारे गए ख्वारिज सिक्योरिटी फोर्सेज और मासूम शहरियों के खिलाफ दहशत गर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस थे। तफसील इस रिपोर्ट में।
سیکورٹی فورسز کا امن دشمنوں پر بھاری وار، خیبر پختونخوا میں 3 آپریشنز، 30 خارج ہلاک اور 8 زخمی۔ ISPR کے مطابق یہ کارروائیاں 24 اور 25 جنوری کو کی گئیں۔ ضلع لکی مروت میں دہشت گردوں کی موجودگی کے اطلاع پر کارروائی میں 18 خارج ہلاک اور 6 زخمی ہوئے۔ ضلع کرک میں ایک اور کارروائی میں فائرنگ کے تبادلے میں 8 خارج مارے گئے۔ ضلع خیبر کے علاقے باغ میں تیسری کارروائی کے دوران 4 خارج ہلاک جبکہ 2 زخمی ہو گئے۔ مارے گئے خارج میں سرغنہ عزیز الرحمان اور قاری اسماعیل اور دہشت گرد مخلص شامل تھا۔ ISPR کا کہنا ہے کہ سیکورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں 27واں کانوکیشن پہلے سیشن میں مجموعی طور پر 582 طلباء اور طالبات کو ڈگریز دی گئیں۔ نمایاں کارکردگی دکھانے والے اسٹوڈنٹس کو میڈل سے بھی نوازا گیا۔ چیئرمین بورڈ آف گورنرز UCP میاں عامر محمود نے کانوکیشن میں خصوصی شرکت کی۔ دیکھیے یہ رپورٹ۔ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں 27واں کانوکیشن پہلے سیشن میں مجموعی طور پر 582 طلباء کو ڈگریاں دی گئیں۔ لینگویجز اور لٹریچر فیکلٹی کے 135، ہیومنٹیرین اور سوشل سائنسز کے 264 طلباء میں ڈگریاں تقسیم۔ فیکلٹی آف فارماسیوٹیکل سائنسز کے 112، انجینئرنگ کے 71 طلباء ڈگریاں حاصل کرنے والوں میں شامل۔ نمایاں کارکردگی پر 29 طلباء کو گولڈ، 24 کو سلور اور 27 طلباء کو برانز میڈل دیے گئے۔ چیئرمین بورڈ آف گورنرز UCP میاں عامر محمود، پروریکٹر UCP ڈاکٹر حماد نوید، ایگزیکٹو ڈائریکٹر پنجاب گروپ آف کالجز سہیل افضل نے خصوصی شرکت کی۔ کانوکیشن سے خطاب میں میاں عامر محمود نے کہا کہ طلبہ اپنی زندگی میں سچ کے ساتھ کھڑے رہیں اور مشکلات کا سامنا صبر کے ساتھ کریں۔ طلبہ کے اسٹارٹ اپ کے لیے انٹرسٹ فری قرض فراہم کیا جائے گا۔ آج یہ عہد کر کے یہاں سے جانا ہے کہ ہم اپنی زندگی میں سچ کے ساتھ اور حق کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور پھر کنسسٹنٹلی کھڑے رہیں گے، پھر ہمارے قدم انشاءاللہ ڈگمگائیں گے نہیں۔ اور میں اس کی گارنٹی نہیں دے رہا، جس نے ہم سب کو پیدا کیا وہ اس کی گارنٹی دے رہا ہے کہ پھر آپ خسارے میں نہیں ہو، پھر آپ فائدے میں ہو اور پھر الٹیمیٹلی آپ کامیاب ہوگے۔ پروڈکٹر UCP حماد نوید کا کہنا تھا یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ ایسا تعلیمی ماحول فراہم کیا جا رہا ہے جو طلبہ کے لیے روشن اور پائیدار مستقبل کی بنیاد رکھتا ہے۔ Today we celebrate the remarkable achievements of our graduating batch, a testament to their hard work, resilience and determination. Your journey here has been one of growth and discovery, and we are immensely proud of each one of you. But as we applaud your success, اسٹوڈنٹس کا کہنا تھا کہ UCP بہترین تعلیمی ادارہ ہے جس نے ہمیں شناخت فراہم کی۔ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں جتنا کچھ ہم نے سیکھا، ہماری ایکیڈیمک ایکسیلنس کے ساتھ ساتھ کو کریکولر ایکٹیویٹیز میں بھی بہت زیادہ ایکسل کیا، اور ان بیسس پہ الحمدللہ مجھے فلی فنڈڈ اسکالرشپ ماسٹرز کے لیے مل چکا ہے ٹرکی کا۔ انہوں نے مجھے بہت سپورٹ کیا، میرے اساتذہ نے، یہاں کے تمام دوستوں نے، بہت اچھا ایٹماسفیئر تھا۔ اٹ واز دا بیسٹ کیمپس فار دا لا، اور اس کے بعد جو اوور آل لا کی فیکلٹی تھی اس میں ججز تھے، اور اس کے اندر جو بہت بہت فیمس ریناؤنڈ پرسنالٹی جو لیگل فیلڈ کے اندر ہیں وہ کچھ ٹیچرز تھے۔ 2 روزہ کانوکیشن کے پہلے سیشن میں ایک طالب علم کو رول آف آنر اور ایک کو میرٹ سرٹیفکیٹ سے نوازا کیا۔ کانوکیشن میں ڈپارٹمنٹس کے ہیڈز اور والدین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ UCP کے 27ویں کانوکیشن کی رونقیں عروج پر 2 سیشن میں 1000 سے زائد طلباء اور طالبات کو ڈگریز دی گئیں۔ کانوکیشن کے دوسرے سیشن کے مہمان خصوصی سامسنگ پاکستان کے کنٹری ہیڈ عمر گھومن تھے۔ تقریب سے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ طلباء زندگی میں بڑے خواب دیکھیں اور ان کو پورا کرنے کے لیے بھرپور محنت کریں۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں 27ویں کانوکیشن کی شاندار اور پروقار تقریب کا انعقاد۔ کانوکیشن کے پہلے روز دوسرے سیشن میں فیکلٹی آف مینجمنٹ سائنسز کے طلباء و طالبات کو ڈگریوں سے نوازا گیا۔ دوسرے سیشن کے مہمان خصوصی سامسنگ پاکستان کے کنٹری ہیڈ میاں عمر گھومن تھے۔ تقریب میں پروریکٹر UCP ڈاکٹر حماد نوید نے بھی شرکت کی۔ کانوکیشن میں مختلف فیکلٹیز کے 2223 طلباء کو ڈگریاں دی جائیں گی۔ 251 طلباء کو میڈلز اور 23 کو PhD کی ڈگریاں ملیں گی۔ سامسنگ پاکستان کے کنٹری ہیڈ عمر گھومر نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ طلباء زندگی میں بڑے خواب دیکھیں اور ان کو پورا کرنے کے لیے بھرپور محنت کریں۔ عملی زندگی مشکل ہے، ناکامیوں سے مایوس نہیں ہونا بلکہ محنت کا سلسلہ جاری رکھیں۔ You are what your dreams are and your actions are. So what you're going to do is from here onwards you're going to dream big, you're not going to dream small. Are you ready for that? A big round of applause for yourself. Then you're going to dream big. ڈگری ہولڈرز کا کہنا تھا کہ یہ ان کی زندگی کا یادگار دن ہے، اپنی صلاحیتوں کو عملی زندگی میں بھرپور طریقے سے بروئے کار لائیں گے۔ مجھے بہت
بہت اچھا لگ رہا ہے. 4 سال بندے نے محنت اس لیے کی ہوتی ہے کہ بندہ گریجویٹ ہو سکے. I feel really good, really good. Of course, this moment will be unforgettable for me. بہت خوشی ہوئی ہے. 4 سال جو ہم نے محنت کی آج ہمیں وصول ہوئی, تو آئی ایم فیلنگ گریٹ. UCP کے کانووکیشن کے دوسرے روز 3 فیکلٹیز کے طلباء و طالبات کو ڈگریوں سے نوازا جائے گا.